बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है सेक्शन 227 पीपीसी। इसका लुबे-लुबाब जिस्ट ये है कि जब किसी सजा याफ्ता शख्स कन्विक्ट की सजा में तखफीफ की जाती है, रिमिशन की जाती है, कमी की जाती है किसी शर्त पर, और वो उस शर्त की खिलाफ वर्जी करे तो फिर उसको सजा दी जाती है। लेक्चर के इख्तिताम पर हम सेक्सुअल अब्यूज़ के बारे में मुख्तसरन बात करेंगे और चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करूंगा। पहले मैं इसकी डेफिनीशन पढ़ देता हूं और बाद में केस लॉ के ज़रिए इसको क्लियर करेंगे टू मेक इट इजी टू अंडरस्टैंड इन इट्स ट्रू पर्सपेक्टिव। आपको लेक्चर पसंद आए तो कर दिया करें, वो सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि हर लेक्चर आप तक पहुंचता रहे। मैं पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ता हूं। whoever being whoever having accepted any conditional remission of punishment knowingly violates any condition on which such remission was granted shall be punished with to which he was originally sentenced if he has already suffered no part of that punishment, and if he has suffered any part of that punishment, then with so much of that punishment as he has not already suffered. यानी जब किसी ने अपनी सजा में मशरूत कमी, तखफीफ या रिमिशन कबूल की है, एक्सेप्ट किया, जानबूझकर उस शर्त को, कौन सी शर्त जिस पर वो कमी की गई है, की खिलाफ वर्जी करे, जिसकी वजह से सजा में कमी की गई थी, तो फिर उसे वही सजा दी जाएगी जो ओरिजिनली उसको सजा दी गई थी। अगर वो उस सजा में से कुछ हिस्सा काट चुका है या नहीं काट चुका है तो ये चीज देखी जाएगी, और बकिया जो सजा बनती है वो उसको पूरी काटना होगी। सेक्शन 227 दरअसल ऐसे केसेस में अप्लाई करती है जब प्रोविंशियल गवर्नमेंट, आप जानते हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट को सेक्शन 401 सीआरपीसी के तहत मशरूत या गैर मशरूत सजा में कमी का इख्तियार हासिल है। किसी कैदी या ऐसी शरायत जिनको कन्विक्ट सजा याफ्ता कैदी जो है वो कबूल करे। सेक्शन 227 ऐसी सूरत में, ऐसे केसेस में अप्लाई होती है जब किसी कन्विक्ट को यानी सजा याफ्ता शख्स को मशरूत यानी किसी कंडीशन पर रिहाई दी गई हो या सजा में कमी की गई हो। जानबूझकर का लफ्ज इसमें इस्तेमाल हुआ है नोइंगली। 227 को साबित करने के लिए, यह साबित करना कि कन्विक्ट आगाह था, शऊर रखता था, जानता था कि किस शर्त पर उसे रिलीज किया गया और या सजा में कमी की गई है, और फिर उसने उस शर्त की खिलाफ वर्जी की, यानी नोइंगली प्रोसिक्यूशन को लाजमी तौर पर इसे साबित करना होगा कि यह शर्त थी, ये ऑफर की गई थी, ये कन्विक्ट ने कबूल की थी, और फिर उसकी इस तरह से खिलाफ वर्जी की। अगर शर्त क्लियर थी या वेग थी या एम्बिगुअस थी, अनसर्टन थी या इक्विवोकल थी, इसका फैसला अदालत उस मामले के, उस केस के हालातों वाकयात से को सामने रख के करेगी। जेल अथॉरिटीज इसका फैसला नहीं करेंगी। इस पे आप एक केस ला भी बतौर रेफरेंस नोट फरमाएं, AIR 1933 रंगून पेज 28। ये फैक्ट के इसमें दो तरह को से फैक्ट्स को प्रूव करना होगा। पहला फैक्ट, मुजरिम को सजा दी गई यानी सजा याफ्ता था, उसकी सजा को प्रूव करना।
اس کی تاریخ کو، کس تاریخ کو ہوئی، کب تک کاٹنی تھی، کتنی کاٹی یا نہیں کاٹی، کیا شرط تھی، یہ تمام باتیں، یہ تمام فیکٹس ڈاکومنٹریلی پراسیکیوشن کو ثابت کرنا ہو. اور یہ فیکٹ کہ مجرم نے، سزا یافتہ قیدی نے، کنوکٹ نے اس کی خلاف ورزی کی، اس شرط کی جس شرط پر اسے رہا کیا گیا تھا، یہ آرل ایویڈنس سے یعنی زبانی شہادت سے پروو کرنا ہوگا. اس پہ آپ ایک ججمنٹ بھی نوٹ فرمائیں. AIR 1929 رنگون پیج 278. اینڈ ان دی اینڈ آف دی لیکچر، سیکسول ابیوز کے کیسز جو متاثرہ شخص ہے اس کی اکیلی شہادت پر، یعنی اپان دی سالٹری ایویڈنس آف دی وکٹم، سزا دے سکتی ہے کورٹ. صرف ایک چیز کورٹ نے دیکھنی ہے کہ ویدر دی اسٹیٹمنٹ آف دی وکٹم یہ کریڈیبل ہے، انبائسڈ ہے، کانفیڈینس انسپائرنگ ہے، یعنی یہ دل کو لگتی ہے کہ یہ درست ہے. اور ایسے معاملات میں FIR توقف سے ہونا، ڈیلے سے ہونا، وہ اتنی اہمیت نہیں رکھتا. کیپنگ ان ویو دی سوشل میلیو، جو سب کانٹیننٹ کا جو ایک پیکولر کلچر ہے کہ جب کسی سیکسول ابیوز ہوتا ہے تو نارملی لوگ اس میں ریلیکٹنٹ ہوتے ہیں سامنے آ کے FIR کروانے میں، اور بیچ میں میڈیشن ہو رہی ہوتی ہے. جو لوکل وہاں کے ریسپیکٹیبلز ہوتے ہیں، انفلوئنشلز ہوتے ہیں، کہ وہ عام طور پر جو ملزم فریق ہوتا ہے وہ آفر کر رہا ہوتا ہے کہ وہ کمپنسیٹ کرنے کی وغیرہ وغیرہ. تو اس میں لوگ اپنی آنر کو بچانے کے لیے اوائڈ کرتے ہیں. تو یہ وہ ریزن ہے جس کو کورٹ نے اپنی سامنے رکھا اور یہ ہیلڈ کیا کہ اس طرح کے کیسز میں اگر FIR ڈیلے سے ہوتی ہے تو اس سے اتنا فرق نہیں پڑے گا. اور کورٹ نے یہ کیوں کیا؟ بیکاز دی کورٹس نیور ورک ان ویکیوم. While performing judicial functions, a judicial officer is supposed to know the social milieu prevalent in the society. تو یہ ایک ججمنٹ ان پوائنٹس پر نوٹ فرمائیے. 2022 ICMR پیج 50. اور دو خوبصورت اشعار آپ کو پسند آئیں گے. تم بھی نہیں ملے، عمر بھی رائے گاں گئی. تم بھی نہیں ملے، عمر بھی رائے گاں گئی. تم سے تو خیر عشق تھا، خود سے بڑے گلے رہے. اور دوسرا شعر ہے کہ جب تک نہ مل سکا تھا وہ، دل کا عجیب حال تھا. اب جو پلٹ کے دیکھیے، بات تھی کچھ محال بھی. آپ کا بہت شکریہ. پلیز کیپ واچنگ اینڈ گائیڈنگ می بائی یور ویلیبل کمنٹس. اللہ نے کے بعد.